ز انشاءالله دوی ته کلمه وامه دوی به دا الفاظ وایي زما سره چې زه کم الفاظ وامه هغه به دوی وایي मुसलमान यहाँ जमा हुए हैं उन सबको मुबारकबाद कहता हूँ। जिस तरह आज अब्दुर्रहमान का इज्जत और इस्तकबाल कड़े दे ता अल्लाह वक्त कड़े दे इंशाअल्लाह अल्लाह बदी चरे न चाहता मुहताज की न बदर बांधे अल्लाह द जलालत रजरावली अल्लाह ढेर गैरती ज़ात थे कि फ़िरऔन खपली बीबी ला सज़ा वर्कवल द इस्लाम पे वजह बीबी असीला सुचत कड़ल वे रब इब्नी ली बैतन इंदक फिल जन्नह वे या अल्लाह खावंद ला सलाड़ बंगला लाड़ला बादशाही लाड़ला नन जमा रसवाई की नन जमान कपड़ी लड़कीगी नन जमा हर सुप सिन लाऊ कीगी नो रब इब्नी ली बैतन इंदक फिल जन्नह या अल्लाह प जन्नत के राल दजान ख्वात यौ कोर राकी बीबी असीदा दुआ वकड़ला रब्बुल आलमीन जिब्रील अमीन तवाई जिब्रील अमीना बीबी असी दुआ वकड़ला मा वौरेदला बीबी असी पमा नंग कड़े दे वे रब अखलम फ़िरऔन हर से नैलास विंजल पढ़ाग पातिशवला वे माद बीबी असी दुआ कबूल कड़ला मा वौरेदला खु बीबी असी तो आया चिता दुआ निमगड़े कड़े वा मादर ल पूरा कबूल कड़ला बीबी असी तो खुद दुआ के अल्लाह दजान ख्वा त जन्नत की ओ कोर राकी कोर बदर कमा जन्नत बदर कमा खु बीबी असी तो खु जनानई नो ताल खु खावंदुम पकार दे नो ता दुआ की विच अल्लाह कोर राकी खुदी सीधी ओने विच कोर वालम राकी नो वर्ष बीबी असी तवाया चिकम जन्नत ची जन्नतुल फिरदौस ते ददी चद अल्लाह अर्श ते दे द पासबल जन्नत बयानिश्ता अक्मा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ल तैयार करे वो और बीबी असी तो आया कि अख का जन्नत में दरक और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर में दल निकाह व तड़ला और तब प जन्नत की द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी कोर वाला वाला अल्लाह ढेर गैरती ज़ात ते अल्लाह बड़ीर सदर कई अल्लाह बा स्ताडीर हिफाजत की हदीस मुबारक के राजी इस्लाम चिदे इस्लाम कलमा शहादत दा नड़ई अगा सची मख की शिवी द कलमा शहादत ची सड़े उई द दीन मख की ची सुमर गुनाहु न शिवी दा कलमा शहादत और दा इस्लाम वनवल दा बंद दिसी पाक्ष कयौमिन वलदत हो उम्मुहु चिदे नन मोर उसे गौ दा से पाक इस्लाम कलमा शहादत अर्स ख़त्म करल दादा दी खुशकिस्मती दादा अल्लाह सोद दे दादा अल्लाह फिरजोवन अदा कि रब्बुल आलमीन सड़ी तदी उमर की इस्लाम नसीब की और मखकनी टूल गुनाहुना माफ़ और बाकी बा सपतला या ब काल उमरी या बदवकाले या ब मियाशी और जमुंगा दा जमुंगा यकीन दे कि अल्लाह ब इंशाअल्लाह द्वी प दुनिया व प आखिर खुशहाल कई नो दा तासु इन ज़मा मखी त चिदा मशर नास्ते द्वी पखपल इख्तियार न पचा रोब न पचा दबाव पखपल माती पूरा मालूमात उकड़ल पखपल इख्तियार बांधे वही जवामा चिदा सौरजी ज़िंदगी दा लग ज़िंदगी दा दादा अल्लाह द हुक्म मुताबिक तेरशी व ज़माना अल्लाह रजाशी पखपल होश व हवास बांधे देनन प इस्लाम की दाखिलेगी दामुंग टूल मुसलमानानो लरा दीन इस्लाम द हक्कानियत दलील ले ज़मुंग द मुसलमानानो द खुशाली दलील ले और दद्वी जोड़ नुम चिदे अगा हरी करशन लाल दे दई जोड़ नुम दे हरी करशन लाल मावर नुम बदल को ददनुम बदनन नपखवाई अब्दुर्रहमान बंदद रहमान अब्दुर्रहमान दा बदनुम इंशाअल्लाह दनन नपस तदनुम शो अब्दुर्रहमान बंदद रहमान दाद रहमान ज़ात कमाल ले दारसद रहमान पजात कीगी
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौ कस लरागी बीमारो यहूदियो नबी अलैहि सलाम ورته سر تکې ناستو ورته وی ماشومه کلمه نه وایي هغه پلار ته وکتل پلار ورته وی کلمه ووایه دا خبره ډیره قیمتي ده چې نبی علیہ السلام ورته کلمه وویلله او نبی کریم صلی الله علیه وسلم بار ته ووته نو هغه هلک وفات شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی الحمد لله الذي انقذه من النار وی ټول تعریفونه الله لره دي چې نن یو ذات د اور نه بچ کو دا د الله په توفیق کیږي دا د الله سودو دا د الله فرزونه وه ځکه چې سړی په حالت د کفر کې مړ شي دا اتفاق دی دا اتفاقی مسله ده چې همیشه د پاره به دی په جهنم کې همیشه د پاره غیر مسلمه به همیشه د پاره په جهنم کې پراتی وی دی به چغې وی 1500 کاله به چغې وی الله له طرف نه به جواب نه میلاویږي بیا به دوی وی یاره 1500 کاله غلی پاتې کیږو کو الله را باندې رحم وکړي 1500 کاله به غلی پاتې شي 1500 کاله پس په الله ته درخواست وکړي الله به ورته وایي قال اخسئوا فیها ولا تکلمون کورې شی ما سره خبرې مه کوئ ما سره خبرې مه کوئ تاسو سره د کلمې طاقت نشته دی تاسو سره کلمه د وحدانیت نه وه نو دا د الله احسان دی چې سړی د ابدي اور نه او د ابدي زندگی هغه ده دنیا به یا ورځې یا به دوی دا د الله احسان دی دا د الله فضل دی د ستاسو مخکې تاسو ټول وینئ زه انشاءالله دوی ته کلمه وامه دوی به دا الفاظ وایي زما سره چې زه کم الفاظ وامه هغه به دوی وایي بیا به زه د کلمې ترجمه کوم هغه به دوی زما سره وایي انشاءالله ٹھیک ده جی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله شروع کوم پنوم د الله پنوم د او چې ډیر مهربان دی او رحم کون کې دی زدا گواہی کوما اوم په جبا اوم په زړه دا گواہی کوما دا اقرار کوما دا تصدیق کوما چې الله تبارک و تعالی یک یو دی بل ذات ورسره شریک نشته دی نه په ذات کې او نه په صفاتو کې او زه دا گواهی کوما چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا الله رسول دی او دا الله بنده دی او اخیری نبی دی او زما پی ایمان دی ما ایمان راوړی دی اوم په جبا اوم په زړه په الله باندې په کتابونو د الله باندې او په ټولو پیغمبرانو د الله باندې او په تقدیر د الله باندې او په دوباره ژوند باندې په دې ټولو زما ایمان دی ایمان دی تاسو جی لږ خپله خبره صرف وکئ چې ما په خپل هوش حواس سره دا ایمان راوړو بغیر د جبر د زبردستی نه میں اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا کوئی زبردستی نہیں ہے میں اپنی خوشی سے اپنا دین بدلا رہا ہوں جی آپ کا نام اس کے بعد عبد الرحمن ہو میرا آج سے نام جو ہے عبد الرحمن مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو آپ کے لیے مبارک
अल्लाह इस्तिकामत फिद्दीन नसीब फरमाए। अब्दुर्रहमान लग सबर लग अब्दुर्रहमान, इसी मजलिस में जो मजलिस आज कायम है, इसी मजलिस में अल्लाह के यहाँ सबसे अफजल आदमी आप हो, इस वजह पर कि हमारे ऊपर गुनाहों के ढेर पड़े हैं और आपने कलमा पढ़कर की जो असल शक्ल है इस्लाम की, जो असल शक्ल है, अल्लाह हमें उसी इस्लाम पर चलने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हसना वक़िना अज़ाबन्नार। करीम अल्लाह दस्ता एहसान दे, सस्ता फजल ले, दस्ता तौफीक दे करीम अल्लाह چې دسی دین کیو چاغي ته نور خلق راوړي، نور خلق کې قبلي خود به خود خلق داغي نه متاثر کیږي. کریم الله دی لوی قربانی ورکړل، خپل خاندان خپل قبیله. کریم الله ستا د وحدانیت اقرار وکړو، کریم الله ستا د کتابونو اقرار وکړو. کریم الله استقامت نصیب کی، کریم الله استقامت نصیب کی. کریم الله دنیا و آخرت خیسته کی، کریم الله دنیا و آخرت خیسته کی. کریم الله په دنیا او په آخرت چاته محتاج نه کی. کریم الله د دې سلی ولته ورکی، کریم الله د دې سلی ولته ورکی. کریم الله مشکلات او مصائب نه بچ کی. کریم الله خپل نورانی د حیا پاک دامنې زندگی نصیب کی. کریم الله د ډیرو سجدو توفیق ولا ورکی. کریم الله د ډیرو منځونو توفیق ورلا ورکی. کریم الله استقامت نصیب کی. کریم الله مونږ ټول حاضرین، کریم الله دا عمل زمونږ قبول کی. کریم الله د خپل رضا ذریعہ وګرځي. کریم الله زمونږ د پاره د آخرت د نجات ذریعہ وګرځي. کریم الله دا عبدالرحمن، کریم الله عبدالرحمن، کریم الله ته گواشه، ستا پرشتي دی گواشي، ټول مخلوق دی گواشي. کریم الله د دینوم شو عبدالرحمن، بنده د رحمان. کریم الله ته په حقیقت کې خپل بنده قبول کی. کریم الله په حقیقت کې خپل بنده وګرځي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام. عبدالرحمن Makin makin aja kena. Atro anak. Aje, lek mat paling aja. मरहबा, ईमान में आमद, मरहबा।
तमाम मोबाइल वाले से टचे मर को अबू कमल से बंद मौके अल्लाह अकबर चलो का सही सलाम कुरान करीम की रब्बुल आलमीन वाई इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम पुलिस हम खबर है कि यौम जमा हुए हैं उन सबको मुबारकबाद कहता हूँ। जिस तरह आज अब्दुर्रहमान का इज्जत और इस्तकबाल बड़े धूमधाम से हो रही है, उम्मीद है कि जन्नत में भी इसका इस्तकबाल होगा इंशाअल्लाह। आज इस महफिल के अंदर, इस मजलिस के अंदर, इस महफिल के अंदर ये सबसे बेहतरीन शख्सियत है, क्योंकि हमारे ऊपर गुनाहों के ढेर पड़े हैं और इसके गुनाह